बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। CID न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। मुलाजमीन आज 30 रोज बाद डी चौक पहुंच गए और एहतजाज कर रहे हैं। हुकूमत की तरफ से कोई रिमार्क्स नहीं और हम अपने हकूक लिए बिना यहाँ से नहीं जाएंगे। हम पुरअमन हैं और पुरअमन रहेंगे। इस्लामाबाद पुलिस के थाना रमना पुलिस की बड़ी कार्रवाई। गन पॉइंट पर स्ट्रीट क्राइम में मुलव्वस मुनज़्ज़म खतरनाक घरों के 2 कारिंदे कावर मजीद और फैसल अली को गिरफ्तार करके असलहा एमुनेशन बरामद। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक शहरियों से गन पॉइंट पर नकदी कीमती अशया छीनने और जुड़वा शहरों में मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया। मुलजमान को शनाख्त परेड के लिए जुडिशनल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। कार्रवाई SP सदर जोन मोहम्मद सरफराज विरक की निगरानी में DSP जुल्फिकार अहमद SHO बमा टीम ने की। नोकोट शामोरी के करीब हाल ही होने वाली बारिशों में मकान गिरने के सबब एक बच्चे की मां नौजवान लड़की की कमर की हड्डी टूट गई, जो कि गुर्बत के बायस इलाज से महरूम है और किसी मसीहा की मुंतज़िर। नोकोट के करीब शामोरी पर हालिया होने वाली बारिशों के सबब कच्ची मिट्टी से बना मकान जमीन बोस हो गया और इस कुदरती आफत ने इस गांव की 2 बच्चों की मां कच्चे मकान के तले दब गई, जिसकी वजह से इसकी गर्दन और रीढ़ की हड्डी टूट गई है। माँ बाप पर तो जैसे आसमान टूटकर गिर पड़ा हो। ये गुर्बत के मारे अपना जो माल मवेशी बेचकर अपनी बेटी का इलाज कराया और जो कुछ था अपनी बेटी के इलाज पर लगा दिया। अब डॉक्टरों ने कहा है कि बच्ची के इलाज पर 70,000 रुपये का खर्चा है, तो इसका इलाज मुमकिन होगा, लेकिन गुर्बत के बायस अब इस बच्ची का इलाज ना हो सका है और इस बच्ची को मुसलसल 4 माह से बिस्तर पर पड़े हुए इसकी कमर पे छाले पड़ना शुरू हो गए हैं। सख्त सर्दी के बावजूद वो आज भी एक तिनकों से बनी झुपड़ी नुमा मकान में चारपाई पर लेटी रहती है। तकदीर ने इससे ऐसा इम्तिहान लिया है जो नाकाबिले बर्दाश्त है और ये 2 बच्चों की माँ 4 माह से दुख और तकलीफ को बर्दाश्त कर रही है। वालिदैन ने मुखिर हजरात से अपील की है कि इस बच्ची का इलाज कराने के लिए इसकी मदद की जाए। ननकाना साहब मोहल्ला हसन भट्टी में सीवरेज बंद होने की सूरत में गटरों का पानी गलियों में भर गया, जहां से लोगों का गुजरना में मुश्किल हो गया। देखते हैं अपने ब्यूरो चीफ नवीद हुसैनी की इस रिपोर्ट में। आपका मेजबान नवीद हुसैनी CID न्यूज के साथ। जैसे कि नाज़रीन इस वक्त हम मौजूद हैं हसन भट्टी मोहल्ला हसन भट्टी वाली गली में, जहां के गटर बंद होने से सीवरेज का निजाम दरम बरम हो चुका है और मोहल्लेदार परेशान है। गटरों का पानी गलियों में तैरने लगा और एक तालाब का मंजर पेश करने लगा। इसी दौरान मेरा कैमरा मैन आपको दिखाएगा गटर बंद होने के गंदे पानी के कुछ मनाजर। इस गंदे पानी से कई सारी बीमारियां भी फैल सकती हैं और बहुत सा मच्छर भी पैदा हो सकता है। तो नाज़रीन ये जो गली है एक तो स्कूल की तरफ जाती है, स्कूल के बच्चे भी यहाँ से गुजरते हैं और दूसरी जानिब कच्ची मस्जिद की तरफ जाती है, नमाजी भी यहाँ से गुजरते हैं और उनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। इंतजामिया खामोश है। हमारी इंतजामिया से अपील है कि जो सीवरेज का निजाम दरम बरम हो चुका है, खराब हो चुका है, इसको ठीक किया जाए। मोहल्लेदार बहुत ही परेशान है। कैमरामैन तुकीर हुसैनी के साथ ब्यूरो चीफ नवीद हुसैनी, CID न्यूज, ननकाना साहिब। इस्लामाबाद थाना कराची कंपनी पुलिस ने एक कार्रवाई के दौरान मोटरसाइकिल से चोरी करने वाले 3 रुकनी गैंग के 2 सरगर्दा कारिंदे मोहम्मद अदील हसन नवाज गिरफ्तार किए। मुलजमान की कब्जा से चोरी शुदा 3 मोटरसाइकिल्स बरामद किए गए। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का अमल जारी है। SP सदर जोन मोहम्मद सरफराज विरक ने पुलिस टीमों को शाबाश दी। चेन्नई डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बिलाल जफर की ज़ेर सदारत इजलास आम का इनेकाद। इजलास में DSP साहिबान, SHOs, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस कांस्टेबलान, लेडी कांस्टेबलान ने शिरकत की। मजीद जानते अपने ब्यूरो चीफ परवेज इकबाल चद्दड़ की रिपोर्ट में। कौमी इदारों की निजकारी मुल्क की तबाही का बायस बन सकती है। मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन और पाकिस्तान मजदूर महाज का मुश्तरका एलामिया। मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन और पाकिस्तान मजदूर महाज का मुश्तरका इजलास बलोच लेबर हाल कैंची अमरसतु लाहौर पर मुनक़िद हुआ। इजलास में मजदूर रहनुमाओं मोहम्मद याकूब अल्ताफ हुसैन बलोच, सुबैर वारसी, हनीफ रामी, नज़ीर शहजाद कामरेड, मोहम्मद अकबर कामरेड, मोहम्मद जुनस के अलावा दीगर रहनुमाओं ने भी भरपूर शिरकत की।
ملک میں گیس کا بحران شدت اختیار کر گیا، جبکہ پشاور کے گنجان آباد علاقے، محلہ غریب آباد، نرس کھٹک چوک، شہین مسلم آباد سمیت پاور کے مختلف علاقوں پشاور میں لائن میں گیس کے بجائے پانی آنے لگا۔ اس بابت NA31 کے MNA اور PK 77 کے MPA کو بار بار آگاہ کیا گیا، لیکن وہ اپنے مزوں میں کبھی اسلام آباد اور کبھی ٹور پر نکلے ہوتے ہیں اور عوام کو ذہنی کوفت میں مبتلا کر دیا ہے۔ علاقے کے امائتی نے کئی بار گیس افسران اور منتخب نمائندوں کو بار بار کمپلینٹ کی ہے، لیکن کوئی پرسان حال نہ ہے۔ پشاور کیپٹل سٹی پولیس پشاور نے سرکاری دفاتر اور تجارتی مراکز سے موٹر سائیکلیں چوری کرنے والے منظم گھروں سے تعلق رکھنے والے ملزم کو گرفتار کیا۔ گرفتار ملزم نے ابتدائی تفتیش کے دوران موٹر سائیکل چوری کے متعدد وارداتوں میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا، جس کے قبضہ سے 5 عدد مسروقہ موٹر سائیکل بھی برآمد کیے گئے۔ ملزم سے دوران تفتیش اہم انکشافات کی توقع۔ تفصیلات کے مطابق مدعی حبیب اللہ ولد حسین اللہ سکنہ 400 نے تھانہ شرقی پولیس کو رپورٹ درج کی کہ AG آفس کے سامنے سے کسی نامعلوم ملزمان نے اس کا موٹر سائیکل چوری کر لیا، جس کی رپورٹ پر نامعلوم ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی۔ تھانہ صدر اکاڑہ کے علاقہ سے لاپتہ ہونے والی 7 سالہ بچی کو تھانہ صدر اکاڑہ کے ASI شہباز الحسن نے تلاش کر لیا۔ مصباح نامی بچی کو ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل شہزاد اور SP انویسٹیگیشن عبداللہ لک نے اپنی نگرانی میں ورثہ کے حوالے کیا۔ بچی کے ورثہ نے اکاڑہ پولیس کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ اوکاڑہ بائی پاس پر ہائی وے پیٹرولنگ کی گاڑی رکشہ اور ٹرک کے درمیان تصادم، رکشہ ڈرائیور موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ ابھی تک رکشہ ڈرائیور کی پہچان نہ ہو سکی۔ جہلم کی تحصیل جینا کی مصروف ترین منگلہ روڈ پر رش کا عالم، انتظامیہ کی طرف سے ہر روز شور مچایا جاتا ہے۔ پولیس کی نفری کم ہے، گاڑیاں لوگ روڈ پر ہی کھڑی کر دیتے ہیں، تجاوزات وغیرہ سارے مسئلے اپنی جگہ، مگر منگلہ روڈ ایسی روڈ ہے جہاں شہر کے علاوہ بے شمار گاڑیوں اور آزاد کشمیر کو اپنے ساتھ ملاتی ہے۔ منگلہ روڈ 2 پوائنٹ پر گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، جو سارا دن بلدیہ والوں کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ کاش کوئی ہم کو اٹھا لے۔ آج کی ہی مثال لے لیں، دن کا 1:10 ہو گئے، ابھی تک گندگی اسی طرح روڈ پر پڑی ہے۔ ٹریفک کی روانگی میں بھی مسئلہ آ رہا ہے، آخر یہ کس کا کام ہے؟ اچھے کاموں کے ساتھ اس پر بھی نظر ثانی کی جائے۔ وہاڑی DHQ میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، رات گئے اچانک DHQ ہاسپٹل کے چلڈرن وارڈ میں آگ بھڑک اٹھی۔ اطلاع ملتی ہی اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی جعفر چودھری، SHO دانیوال اور ریسکیو 112 کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور کاربن سلنڈرز کی مدد سے آگ پر مکمل قابو پا لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی جعفر چودھری نے تمام ریسکیو عملہ کی خود نگرانی کی اور آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی، کسی قسم کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اب رخ کرتے ہیں لاہور کا۔ گدھے اور کتوں کے بعد اب مردہ مرغیوں کا گوشت لاہور میں سپلائی۔ قصور سے جانے والے مردہ حرام گوشت پکڑا گیا۔ ڈالفن پولیس کی بڑی کارروائی، قصور سے لاہور جانے والا مری مرغیوں کا گوشت سپلائی ویگن پکڑی گئی۔ ڈرائیور نے اعتراف جرم بھی کر لیا کہ گاڑی ڈرائیور کا کہنا تھا کہ یہ مردہ مرغیاں ہم لاہور جا کے شوارما اور برگر پوائنٹوں پر سپلائی کرتے ہیں۔ ہیڈ لائنز اپنی جانی، مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے CID نیوز۔